बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवाम मुल्किल्लाह। कुरान मेकल्स देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मुझे उम्मीद है आप सब जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, और दुआ भी यही है कि आप सब जहाँ हो अल्लाह ताला आपको हर बुरी घड़ी से महफूज रखे। जो मुश्किलात हैं अल्लाह ताला उन्हें आसान करें, जो बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए, आमीन। आप सबको मेरी आज की नई वीडियो पर बहुत खुशामदीद। और इंशाल्लाह आज मैं आपको जो वजीफ़ा और जो अमल बताने जा रही हूँ वो बहुत ही ताकतवर और बहुत ही मुजर्रब है। मोहतरम नाज़रीन, ये एक बहुत छोटी सी आयत है, और अगर मैं आपको इसके बारे में बताऊँ तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आप इसे किसी भी मकसद के लिए, किसी भी प्रॉब्लम, किसी भी परेशानी के लिए पढ़ते हैं, इस दुआ के साथ दुआ करते हैं, इन कलिमात के साथ दुआ करते हैं, तो अल्लाह ताला 100% इस दुआ को कबूल करते हैं। और ये जो वजीफ़ा है ये ख़ास तौर पे आपने 9 ज़िलहिज्जा की रात और 10 ज़िलहिज्जा की रात को आपने करना है। और आपकी कोई भी ऐसी प्रॉब्लम जो नामुमकिन से नामुमकिन आप उसे समझते हो, तो इंशाल्लाह ये मेरा चैलेंज है कि ये अल्लाह ताला इसे कबूल व मंजूर फरमाएंगे और आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो हल हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, ये मैं अपने क्यों इतने दावे से ये बात करती हूँ, क्योंकि मैं ये जो आपको वज़ाइफ बताती हूँ वक्तन फ़वक्तन मैं इन्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल रखती हूँ, और मुझे इनसे बहुत से बेनिफिट मिले हैं। ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो मोहतरम नाज़रीन, आज हम दुआए यूनुस की बात करेंगे। आप मेरी बात को समझ गए होंगे कि हम आज इंशाल्लाह आयत करीमा की बात करने वाले हैं। और आयत करीमा सूरह अंबिया की आयत है 87, ठीक है। और ये कुरान पाक में से एक आयत है, और इसे आयत करीमा कहा जाता है, और इसे दुआए यूनुस भी कहा जाता है और ज़िक्र यूनुस भी कहा जाता है, ठीक है। और ये क्यों इसे ज़िक्र यूनुस कहा जाता है, इसलिए कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में चले गए तो उन्होंने बहुत दुआएं की, दिन रात दुआएं की, लेकिन जब उन्होंने सूरह अंबिया की आयत नंबर 87, जिसे हम आयत करीमा भी कहते हैं, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन के साथ जब अल्लाह ताला से दुआ की, तो अल्लाह ताला ने इसे कबूल मंजूर फरमाया और उन्हें मछली के पेट से बाहर निकाल दिया। और अल्लाह ताला ख़ुद कुरान पाक में फरमाता है कि अगर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इन कलिमात के साथ दुआ ना करते तो वह क़यामत तक मछली के पेट में रहते। तो मोहतरम नाज़रीन, आयत करीमा जौन सा है ये इस्तग़फ़ार की एक फ़ॉर्म है, ठीक है। जैसे अल्लाह ताला कहता है कि आप कसरत से इस्तग़फ़ार करें, तो इसी तरह अगर कसरत से आयत करीमा का विर्द किया जाए तो आपको बहुत सी मुश्किलात से अल्लाह ताला निजात देता है। अच्छा, अब इसकी कुछ मिथ्स के बारे में बात कर लेते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि जी इसका तसीर गर्म है और ये ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए, या अगर आप इसे किसी एक नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमने इतना इसे डेली पढ़ना है, तो ये कोई बिद्दत में नहीं आता और ना ही ये कोई गर्म होता है, क्योंकि मैंने इसको पर्सनली इसे देखा है कि ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, आप ख़ुद इस बात को समझें कि अगर ऐसी इसमें कोई बात हो तो ये कुरान पाक की एक आयत है, इसका मतलब है कुरान पाक गर्म है, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये कुरान पाक की एक आयत है और नॉर्मली इसे पढ़ें तो इंशाल्लाह आपको बहुत से फ़ायदे हासिल होंगे। अच्छा, जो वजीफ़ा मैंने आपको बताना है वो स्पेशली 9 ज़िलहिज्जा से मुतल्लिक है, लेकिन वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। लेकिन उससे पहले जो मैं आपको बताऊंगी वो हमने अपने बुज़ुर्गान दीन और अपनी नानियों और दादियों से स्पेशली हमने खुद देखा है कि जब अक्सर होता था कि कोई घर में कोई ऐसा प्रॉब्लम या कोई हो जाता था, तो वो क्या करती थी, या तो ख़ुद इसे 1.25 लाख दफ़ा आयत करीमा को पढ़ती थी, या फिर मजलिस बिठा लेते थे। मतलब आप उसमें लोग सेलेक्ट कर लेते हैं कि आपने 7 लोग इकट्ठे करके पढ़ना है, या 10 लोग, 11 लोग पढ़ना है, या 9 लोग पढ़ना है। मतलब तादाद में लोग एक मजलिस में बैठते हैं और उसे 1, 2, 3 सिटिंग में ख़त्म कर लेते हैं। तो उनकी जो भी प्रॉब्लम होती थी अल्लाह के करम से वो सॉल्व हो जाती थी। मोहतरम नाज़रीन, अब जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ वो है तहज्जुद के टाइम आपने उठना है और 2 रक्त नफल आपने अदा करने हैं। और जब आप सजदे में जाएंगे तो आपने एक तादाद फ़िक्स कर लेनी है, या आपने इसे 11 मरतबा पढ़ना है, या आपने इसे 41 मरतबा पढ़ना है सजदे के अंदर, ठीक है।
آیت کریمہ کو آپ نے پڑھنا ہے اور سلام پھیرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اول و آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. آپ چاہے 3 دفعہ درود شریف پڑھیں یا 11 مرتبہ پڑھیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے 1000 ٹائمز آیت کریمہ کو پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب آپ نے 11 مرتبہ یا مجیبو کہہ کے اے دعاؤں کے قبول کرنے والے, تو آپ نے اس کے بعد اپنی دعا کو کمپلیٹ کرنا ہے اور دوبارہ سے درود شریف پڑھنا ہے. اس میں تقریباً آپ کو 35 سے 40 منٹ لگیں گے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے اور یہ آپ نے کرنا ہے 21 ڈیز کا. اور یہ چیلنج ہے کہ آپ کی کوئی بھی ایسی پرابلم, کوئی خواہش جو نہ حل ہو رہی ہو, تو انشاءاللہ 21 ڈیز کے اندر کمپلیٹ ہو جائے گی. اچھا, پھر اب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کرتے ہیں اور پھر کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں اور اتنے دن کرتے ہیں اور سم ٹائم ہوتا ہے کہ کوئی آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی. آپ اس بات کا یقین رکھیں کہ آپ کی ساری دعائیں قبول ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. لیکن یہ ہوتا ہے کہ کچھ ٹائم اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کون سی چیز آپ کو کون سے ٹائم پہ ملنی چاہیے. تو کبھی ہوتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں 21 دن کے اندر ہی مل جائے, تو ایسا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے. ہو سکتا ہے وہ آپ کو 1 مہینے کے بعد وہ چیز عطا کر دے, تو آپ نے اس چیز سے مایوس نہیں ہونا, ٹھیک ہے. بس آپ نے دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھنا ہے. اور کوئی بھی آپ وظیفہ کریں تو آپ نے اپنے رب پہ یقین کامل ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. آپ کا یہ یقین ہونا چاہیے کہ ہم نے دعا کی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بہتر عطا فرمائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ اگر آپ مایوس ہو جاتے ہیں یا آپ کہیں کہ ہماری تو دعائیں قبول نہیں ہوتی, تو یہ غلط بات ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ کون سا بیسٹ ٹائم ہے, اور ایسا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ سے اور اللہ تعالیٰ دعا قبول نہ کرے. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس دعا کے بدلے بہت سا اجر و عظیم ثواب اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کر دے, جو ہمیں اس دنیا میں نہیں تو ہمیں آخرت میں مل جائے. تو آپ نے کبھی بھی ڈی موٹیویٹ نہیں ہونا. محترم ناظرین, آپ نے آیت کریمہ کو پڑھتے رہنا ہے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے. مطلب اس میں آپ کو کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہے کہ آپ نے اس کو پراپر بیٹھ کے ہی پڑھنا ہے, نہیں. یہ دعا ہے, استغفار کی ایک فارم ہے, تو آپ نے اسے پڑھتے رہنا ہے. تو انشاءاللہ ویسے ہی اللہ تعالیٰ آپ پہ بہت سی رحمتیں اپنی برساتا رہے گا. اچھا, نمبر 4 پہ جو آ جاتا ہے وہ ہے جی 9 ذی الحجہ اور 10 ذی الحجہ کا ایک بہت ہی زبردست قسم کا وظیفہ جو آپ نے ان دنوں میں کرنا ہے. لیکن آپ کو یقین کامل ہونا بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے. کوئی بھی آپ کی ایسی پرابلم جو آپ سمجھتے ہیں ناممکن ہے, نہیں حل ہو رہی, تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے. آپ 3 دفعہ پڑھیں یا 11 مرتبہ پڑھیں, یہ آپ کی مرضی ہے. اس کے بعد آپ نے 3000 بار آیت کریمہ کو پڑھنا ہے. لیکن یہ آپ نے اس کو پڑھنا کیسے, آپ نے جب آپ 100 ٹائمز اسے کمپلیٹ کریں گے تو اس کے بعد آپ نے اپنی پرابلم اللہ کے آگے رکھ دینی ہے, یعنی کہ آپ نے دعا کرنی ہے. اور اسی طرح آپ نے اسے 100 دفعہ پڑھا پھر دعا کی, پھر 100 دفعہ پڑھا پھر دعا کی, اور اسی طرح کرتے کرتے آپ نے 3000 ٹائم یہ آیت کریمہ کو اس طرح سے کمپلیٹ کرنا ہے. اور اس کے بعد آپ اپنی دعا اللہ تعالیٰ کے سامنے مینشن کریں, اپنی پرابلم کو اللہ تعالیٰ کے سامنے مینشن کریں, اور پھر آپ درود شریف پڑھیں اور اپنی دعا کو کمپلیٹ کریں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بہت بیسٹ رزلٹ ملے گا. اگر آپ یوم عرفہ کا روزہ رکھتے ہیں تو پھر تو آپ سمجھیں کہ آپ کی دعاؤں کو بوسٹ لگ گیا ہے, ٹھیک ہے. تو پھر تو اس کی جو قبولیت ہے وہ 101% پہ چلی جاتی ہے. اور محترم ناظرین, یہ آج کے کچھ وظائف تھے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی, اور یہ بہت ہی مجرب اور بہت ہی آزمائے ہوئے وظیفے ہیں. ہمارے بزرگان دین سے یہ چلتا وہ سلسلہ آ رہا ہے. پھر ہم نے اپنی نانیوں دادیوں کو اس طرح آیت کریمہ کے وظیفے کرتے دیکھا ہے, تو انہیں بھی فائدے حاصل ہوتے ہیں. تو ہم لوگ بھی اگر اپنی زندگیوں میں اپنے پرابلمس کو سالو کرنا چاہتے ہیں یا فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو ہمیں بھی ان طریقوں کو فالو کرنا ہے, ٹھیک ہے. لیکن کچھ بھی کریں, آپ کا یقین کامل ہونا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بہت ضروری ہے. اور کا مہینہ جا رہا ہے, ڈھیر ساری دعائیں کیجئے, ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء کا ضرور اظہار کیجیے. جاتے ہوئے ہمیشہ کی طرح اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.